व्यूअर्स वेलकम बैक टू अवर चैनल। नाजरीन, उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। 27 अक्टूबर 1947 को पाकिस्तान के जो गवर्नर जनरल थे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को यह पैगाम मौसूल होता है कि हिंदुस्तान जो है उसने जम्मू कश्मीर के श्रीनगर के ऊपर जो है हमला कर लिया और अपनी फौजें जो है वो श्रीनगर में उतार दी। पाकिस्तान का गवर्नर जनरल जब ये पैगाम जब उसको मौसूल होता है और ये बात सुनता रहता है तो उस टाइम के पाकिस्तान आर्मी का जो सीनियर होता है जनरल ग्रेसी उसको हुक्म देता है कि जनरल ग्रेसी हमला कर दो, अपने फौज जो है श्रीनगर में उतार दो और इंड का जवाब पत्थर से दे दो, क्योंकि जम्मू कश्मीर जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा है और पाकिस्तान अपना हिस्सा जो है भारतीयों को कभी भी छोड़ने वाला नहीं है। लेकिन जनरल ग्रेसी जो गोरा था वो डायलॉग और मुज़ाकरात और अमन की बात करता रहता था। जब मोहम्मद अली जिन्ना ने उसका चेहरा देख लिया कि वो डरने वाला है तो मोहम्मद अली जिन्ना ने उस टाइम जो है एक तारीखी जुमला जो है जनरल ग्रेसी को कहा था और शायद अभी भी उस जुमले की जो है पाकिस्तान के लीडरानों को खसूसी जरूरत है। उस टाइम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो जनरल ग्रेसी को तारीखी अल्फाज कहे थे वो ये थे कि जनरल, जम्मू कश्मीर को जो है हम जो है मुज़ाकरात के जरिए डायलॉग के जरिए आज़ाद नहीं कर सकते, बल्कि कुछ मसाइल ऐसे होते हैं कि उसके लिए जंग करना जरूरी होता है। तो उन मसाइलों में से एक मसला जम्मू कश्मीर है, उसको हम जंग के जरिए ही हल कर सकते हैं। लेकिन जनरल ग्रेसी जो है वो हीरापीरी से काम ले लिया और उसने जो है उस वक्त का फील्ड मार्शल था जो मुत्तहिदा यानी पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों का फील्ड मार्शल था, उसको इस मामले में कूदने के लिए कहा है। और उसने जो है जब फील्ड मार्शल आया तो उसने मोहम्मद अली जिन्ना को इस बात की या यकीन दहानी कराई कि हम इस मसले को जो है मुज़ाकरात के जरिए हल कर लेंगे। लेकिन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हमले पर जो था बार बार उसको जो है इस बात की यकीन दहानी करा रहा था कि श्रीनगर में फौजी जो थे वो हिंदुस्तान ने उतारी है, हमने नहीं उतारी। लेकिन 27 अक्टूबर 1947 की जब ये बात थी, 2 दिन बाद 29 अक्टूबर इन दोनों लीडरानों के दरमियान मुज़ाकरात होने वाले थे। मोहम्मद अली जिन्ना जो था वो तो मुज़ाकरात के लिए आ गया, लेकिन जब उस टाइम का हिंदुस्तानी वजीर आज़म था नेहरू, वो बीमारी का बहाना बनाकर मुज़ाकरात के लिए सामने नहीं आया और यूं जम्मू कश्मीर का मसला जू का तू रहा। नाजरीन, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जो है जम्मू कश्मीर के ऊपर अब तक बहुत सी जंगें भी हुई है और साथ साथ में अभी तक इस मसले का कोई हल निकल नहीं रहा है। और अगर हम पाकिस्तान और हिंदुस्तान के मुज़ाकरात की बात कर ले तो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान इस मसले के ऊपर बहुत ज्यादा मुज़ाकरात और मीटिंग हुए हैं, लेकिन उस मीटिंग का कोई नतीजा जो है सामने नहीं आया। और वजह इसकी यही है कि हिंदुस्तानी लोग मीटिंग तो कर लेते हैं, मुज़ाकरात के नाम पर जो है पाकिस्तान के लीडरान को तो बुला लेते हैं, लेकिन जिस मसले के लिए वो मीटिंग बुलाया जाता है वो उसके ऊपर जो है यानी कश्मीर के ऊपर बात करने के लिए तैयार नहीं होते। बात जो है अगर हम सफारती ताल्लुकात की कर ले और कश्मीर के इशू के ऊपर पाकिस्तान और हिंदुस्तान की मीटिंग की बात कर ले तो अब तक पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान इस इशू के ऊपर बहुत ज्यादा मीटिंग हुई। अगर हम उस मीटिंग की फेहरिस्त निकाल ले तो मैं आपको कुछ समराइज और कुछ बता देता हूं कि सबसे पहले मीटिंग जैसे मैंने बता दिया 1947 में हुआ था मोहम्मद अली जिन्ना का और नेहरू के दरमियान, लेकिन नेहरू ने जो है वो इस मीटिंग में नहीं आया और बीमारी का बहाना बनाया था। उसके बाद अगर हम बात कर ले तो लियाकत अली खान और नेहरू के दरमियान तब तकरीबन 10 दिन जो है इस मसले के ऊपर मुज़ाकरात हुए, लेकिन वो मुज़ाकरात भी नाकाम और मसले कश्मीर का कोई हल नहीं हुआ। उसके बाद अगर हम 1953 की बात कर ले तो मोहम्मद अली बोकरा और हिंदुस्तान की तरफ से नेहरू ने जो है दोबारा जो है मुज़ाकरात किए, लेकिन ये मुज़ाकरात भी जो है बेनतीजा और कश्मीर का मसला जू का तू रहा। और इसी तरह जो है तूलत जो है हिंदुस्तानी लीडर उस मसले को दे रहे थे। इसी तरह अगर हम 1962 की बात कर ले तो पाकिस्तान के वजीर खारजा जुल्फ़िकार अली भुट्टो और सरदार सूरन सिंह जो है इनके दरमियान दोबारा मुलाकात हुई, लेकिन बात जो है मुज़ाकरात तो हो गए लेकिन इसका कोई नतीजा नहीं हुआ और हिंदुस्तान ने वही पुराना जो हथकंडा इस्तेमाल किया है कि जिस मसले के लिए मीटिंग हुआ था वो उस इशू को जो है इस मीटिंग में हल करना ही नहीं चाहते थे। इसी तरह अगर हम 1966 की बात कर ले तो सदर अयूब
نے جو ہے ہندوستانیوں کے جو وزیر اعظم تھے اس کے ساتھ تاشقند کا معاہدہ کیا، لیکن اس دفعہ بھی جو ہے کشمیر کی جب بات آ گئی تو ہندوستانی جو ہے پیچھے بھاگ گئے اور اس مسئلے کا کوئی حل پیش نہیں کیا۔ اسی طرح اگر ہم 1972 کی بات کر لیں تو ذوالفقار علی بھٹو اور اندرا گاندھی کے درمیان جو ہے دوبارہ جو ہے کشمیر کے ایشو کے اوپر بات ہوئی، لیکن اس دفعہ بھی جو ہے بات جو ہے صرف مذاکرات تک حد تک رہی ہے اور اس مسئلے کا کوئی حل نہیں رہا۔ اسی طرح اگر ہم اس کے بعد 1990 کی بات کر لیں تو تب بھی جب ان دونوں جو ہے پاکستان کے لیڈر اور ہندوستانی لیڈروں کے درمیان اس بات کے اوپر مذاکرات ہوئے، لیکن بات مذاکرات تک ہی رہی ہے اور اس بات کی طرف صرف یہ یقین دہا نہیں کر رہی کہ ہم جو ہے کیمیائی ہتھیار ایک دوسرے کے اوپر استعمال نہیں کریں گے۔ حالانکہ بعد جو تھا کشمیر کے ایشو کے اوپر ان دونوں کے درمیان میٹنگ ہوئی تھی، لیکن بھارت جو ہے غیر ضروری مسائل کو جو ہے الجھانے کی کوشش کر رہا تھا اور مسئلے کشمیر کے اوپر بات کرنے والا نہیں تھا۔ اسی طرح اگر ہم 1999 کی بات کر لیں جب نواز شریف کی اور واجپئی کی ملاقات ہو گئی تو تب بھی ملاقات میں جب نواز شریف نے اس کو جموں کشمیر کے مسئلے کی طرف بات بڑھانے کی بات کی تو واجپئی نے جو ہے مذاکرات کو پھر ناکامی جو ہے کی طرف لے کر گئے اور جموں کشمیر کا مسئلہ جو کا تو رہا۔ اسی طرح اگر ہم سن 2001 کی بات کر لیں جب جنرل پرویز مشرف اور واجپئی کے درمیان ملاقات ہوئی تو تب بھی واجپئی جو ہے جنرل مشرف کے ساتھ اور مسائل کے اوپر بات کرنے والا تھا، لیکن جب جموں کشمیر کے اوپر مشرف نے اس کے ساتھ بات کرنا چاہی تو تب جو ہے واجپئی پھر بھاگ گیا۔ یعنی ہر دفعہ جب پاکستانی لیڈران نے مذاکرات کے ذریعے جو ہے جموں کشمیر کا مسئلہ حل کرانے کے لیے بھارت سے بات کی ہے تو ہندوستانیوں نے کبھی ایک بہانے پہ کبھی دوسرے بہانے پہ کبھی غیر ضروری مسائل کو پاکستانی لیڈران کو اس کے اوپر الجھائے رکھا، اور جب بات جموں کشمیر کے اوپر آ جاتی ہے تو اس ٹائم جو ہے وہ لوگ بہانے کر کے اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ اور جب بھی ہندوستان کے اوپر بیرونی دباؤ ہوتا ہے یا اندرونی دباؤ ہوتا ہے تو وہ پاکستان کو جو ہے کشمیر کے مسئلے کے اوپر اور مذاکرات کے لیے دعوت دیتا رہتا ہے، لیکن جب اس کے اندرونی اور بیرونی دباؤ اور مسائل حل ہو جاتا ہے تو وہ مذاکرات سے انکاری ہو جاتا ہے اور یوں پاکستانی لیڈران کو وہ جو ہے اس کو مختلف ہتھ کنڈوں کے ذریعے بدنام کرنے کی اور اس کو جو ہے اپنا بدلہ اس سے لینے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اور ساتھ ساتھ میں وہ جموں کشمیر کا مسئلہ حل کرانے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ تو پاکستانی لیڈرانوں کو بھی چاہیے کہ اب تک جتنے بھی مذاکرات ہوئے ہیں ہر دفعہ جو ہے ہندوستانی لوگوں نے جموں کشمیر کے اوپر جب بات آ جاتی ہے تو وہ مذاکرات کو ناکام کر لیتے ہیں، حالانکہ حقیقت میں جموں کشمیر جو ہے وہ پاکستان کا حصہ ہے۔ ساتھ ساتھ میں پاکستانی لیڈران کو بھی چاہیے کہ ہر دفعہ دوستی کا ہاتھ بڑھانا نہیں چاہیے۔ جب بھی دوستی کی بات آ گئی ہے پاکستان کے لیڈران نے ہندوستان کو جو ہے دوستی کا پیغام اور دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے، لیکن شاید ان کو پتہ نہیں ہے کہ ہندو جو ہے وہ ہندو ہوتا ہے، ہندوستان پاکستان کا ازلی دشمن ہے، جب بھی اس کو موقع ملتا ہے پاکستان کو نقصان پہنچانے کے دپے میں رہتا ہے۔ لیکن پاکستانی لیڈرانوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ جموں کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ مذاکرات کا نہیں، اس کے لیے اسے اس مرد مجاہد کی بات کی طرف جانا پڑے گا جب اس نے وہ بات 27 اکتوبر 1947 کو جنرل گریسی کو اس کو پکار کر کہی تھی کہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے ہم جو ہے جہاد کے ذریعے اور حملے کے ذریعے حل کریں گے، اس کا حل جو ہے مذاکرات نہیں ہے۔ پاکستانی لیڈرانوں کو بھی چاہیے کہ اپنے لیڈر کی جو ہے پیروی کر لے قائد اعظم محمد علی جناح کی اور جارحانہ اقدام اپنائے اور ان کا جواب جو ہے پتھر سے دے، کیونکہ یہ سدھرنے والے نہیں ہے۔ ہر دفعہ اس نے جو ہے مذاکرات ناکام کیے اور جموں کشمیر جو ہے اس کو وہ انصاف دلائے اور حق دلائے۔ ناظرین امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کر لینا۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ